अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल फैमिली जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुश आमदीद। जब तुम साथ होते हो तो वक्त का पता ही नहीं चलता, और जब तुम चार्जिंग पर होते हो तो 1 घंटा भी नहीं गुजरता। डियर मोबाइल। बेचैनी, बेजारी, तन्हाई, उदासी, 81, 82, 83, 84, मेरा शेर मेरी मर्जी। भरोसा इतने खराब दौर से गुजर रहा है कि किसी को बताया जाए कि बीवी के पास हूँ तो लोग पूछ ही लेते हैं किसकी। टीचर, पानी में रहने वाले 5 जानवरों के नाम बताओ। शागिर्द, मेंढक। टीचर, ठीक है, बाकी 4 के भी नाम बताओ। शागिर्द, मेंढक की माँ, मेंढक का बाप, मेंढक की बहन, मेंढक का भाई। शादी से पहले हीरो नंबर 1, शादी के बाद कुल्ली नंबर 1। शादी से पहले मैंने प्यार किया, शादी के बाद ये मैंने क्या किया। शादी से पहले जान मत जाओ, शादी के बाद जान मत खाओ। शादी से पहले तुम बिन रहा नहा जाए, शादी के बाद अब और सहा न जाए। शादी से पहले कुछ तो बोलो, शादी के बाद कभी चुप भी हो लो। शादी से पहले आई लव यू, शादी के बाद आज फिर आलू। शादी से पहले जान कब मिलने आओगी, शादी के बाद मेके कब जाओगी। बीवी मेके जाती है और मजे लेने के लिए शौहर को मैसेज भेजती है, मेरी मोहब्बत को अपने दिल में ढूंढ लेना, और हाँ, आटे को अच्छी तरह गूंथ लेना। मिल जाए अगर प्यार तो खोना नहीं, प्याज काटते वक्त बिल्कुल रोना नहीं। मुझसे रूठ जाने का बहाना अच्छा है, थोड़ी देर और पका लो आलू अभी कच्चा है। मिलकर फिर खुशियों को बांटना है, टमाटर जरा बारीक काटना है। कैसी लगी हमारी गजल बता देना, नमक कम लगे तो मिला लेना। शोहर का सुपर रिप्लाई, तुम्हारी अदा तो दिल को भा गई, तुम्हारे जाते ही पड़ोसन खाना पकाने आ गई। एक जिम्मेदार के बच्चे किसी से पढ़ नहीं रहे थे, बहुत से मास्टर आए, हर कोई इन बच्चों की वजह से वापस चला गया। एक दिन मास्टर जी आए और इन बच्चों को पढ़ाने का वादा किया। दूसरे दिन वो आए और बच्चों से कहा, जाओ और बंटे खेलो। बच्चे खुश हुए। जब खेल चुके तो मास्टर ने एक बच्चे से पूछा, तुम्हारे पास कितने बंटे थे। वो बोला, 3। मास्टर जी ने कहा, अगर 2 भाई को दे दो तो तुम्हारे पास कितने बचेंगे। बच्चे से दूसरा बच्चा बोला, ओए ना ओए, रियाजी पढ़ादा पे आई। एक सिंधी के घर बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था FSC, शौहर, बीवी MSc। किसी ने शौहर से पूछा, साईं आपकी बीवी इतनी तालीम याफ्ता है, आप क्यों नहीं। सिंधी ने कहा, मतलब तो एक है। आदमी ने पूछा, वो कैसे। शौहर, MSc मदर ऑफ 7 चिल्ड्रन, FSC फादर ऑफ 7 चिल्ड्रन। साईं तो साईं, साईं की डिग्री भी साईं। 2 लड़कियां ट्रेन में सफर कर रही थी। एक बोली, मैं ऐसे फौजी से शादी करूंगी जिसकी तनख्वाह 2 लाख रुपए है। दूसरी बोली, अगर 2 लाख रुपए वाला ना मिला तो। वो बोली, तो 1 लाख वाले से कर लूंगी। दूसरी बोली, अगर वो भी ना मिला तो। बोली, 70,000 वाले से कर लूंगी। दूसरी बोली, वो भी ना मिला तो फिर 50,000 वाला भी चल जाएगा। ऊपर बर्थ पर एक फौजी लेटा हुआ था और बोला, अगर बात 35,000 तक पहुंच जाए तो मुझे जगा देना। ऑपरेशन से पहले डॉक्टर ने फूलों के हार मंगवाए। मरीज, डॉक्टर साहब ये किस लिए मंगवाए हैं। डॉक्टर, आज मेरा पहला ऑपरेशन है, अगर कामयाब हो गया तो मेरे लिए, वरना तुम्हारे लिए। टीचर पप्पू से, इलामा इकबाल के शेर की तशरीह करो। खोल आँख, ज़मीं देख, फलक देख, फिजा देख, मशरक से उभरते हुए सूरज को ज़रा देख। पप्पू, इस शेर में इलामा इकबाल इंतहाई मुश्किल अल्फाज में कह रहे हैं, गुड मॉर्निंग। बेगम ने गुस्से में फ्रीज़र का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया तो शेख साहब बोला, ध्यान से। बेगम गुस्से से बोली, नहीं, क्या ध्यान से, बताओ मुझे। फ्रीज़र मेरे अब्बा ने दिया, बर्तन मेरे अब्बा के, बेड मेरे अब्बा का, टीवी मेरे अब्बा का, सोफ़ा मेरे अब्बा के, वॉशिंग मशीन मेरे अब्बा का, फर्नीचर मेरे अब्बा का। तुम्हारा इस घर में है ही क्या। आधी रात हुई तो घर में चोर आकर सामान समेटने लगे। बीवी ने सोते हुए शोहर को जगाया और कहा, लगता है चोर आ गया है, देखना जरा। शेख ने दूसरी साइड करवट ले ली और कहा, सब कुछ तो तुम्हारे बाप का है, मेरा ये क्या है इस घर में जो मैं देखूं। अपने अब्बा को कॉल करके बुला लो जल्दी। मैं, अब्बू मुझे बाजा ला दो। अब्बू, नहीं बेटी, तुम सबको तंग करोगी, मैं नहीं ला कर दूंगा। अब्बू, नहीं अब्बू, जब सब सो जाएंगे मैं तब बजाऊंगी।
ہمارے محلے میں بچے کو میں نے کہا، بیٹا 14 اگست گزر گئی ہے، ابھی تو باجا نہ بجاؤ۔ آگے سے وہ بچہ کہتا ہے، بھائی 14 اگست 3 دن ہوتی ہے۔ ایک پٹھان مسجد میں گیا تو مسجد کے مولوی نے اسے بہت مارا۔ ایک صاحب نے مولوی صاحب سے پٹھان کو مارنے کی وجہ پوچھی تو مولوی صاحب نے جواب دیا، یہ صبح سے چوتھی دفعہ آیا اور بار بار پوچھ رہا ہے 14 اگست کی نماز کتنے بجے ہوگی۔ آج ایک دوست نے بتایا کہ ابا جی نے ہم چاروں بھائیوں کو بلایا اور آگے لکڑیوں کا گڈھا رکھا ہوا تھا۔ ہم چاروں بھائیوں کو بلایا، اس کو توڑو۔ میں کیونکہ جم کرتا تھا تو میں نے اکیلے ہی وہ گڈھا توڑ دیا۔ ابا جی اس بات پر لتر اتار کر میری خوب مرمت کی کہ بے غیرتا، سارے اخلاق کی سبق دا بیڑا غرق کر دیتا ہی۔ بیوی، تم سے شادی کر کے میری زندگی ہی برباد ہو گئی ہے، تم نے کبھی مجھ سے پیار نہیں کیا۔ شوہر اپنے 5 بچوں کی طرف اشارہ کر کے بولا، تو یہ میں نے گوگل سے ڈاؤن لوڈ کیے ہیں۔ ایک آدمی اپنا بستر اٹھا کر جیو نیوز کے دفتر پہنچ گیا۔ نیوز والے، کس لیے آئے ہو؟ آدمی بولا، وہ لڑکی کدھر ہے جو خبروں کے آخر میں کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ رہیے، میں ان کے ساتھ رہنے آیا ہوں۔ ایک نئے استاد نے طلبہ سے پوچھا، ابو جہل کو کس نے مارا؟ ایک نے کہا، واللہ میں نہیں تھا استاد جی۔ دوسرے نے کہا، کل میں غیر حاضر تھا۔ تیسرے نے کہا، میں تو مرغی بھی نہیں کاٹ سکتا، آپ جانتے ہیں کہ میں آدمی کو مار دوں۔ جب استاد نے یہ ساری بیوقوفانہ باتیں سنی تو وہ پرنسپل کے پاس گئے اور پوری کہانی سنائی۔ پرنسپل کلاس میں آیا اور بچوں سے وہی سوال کیا تو انہوں نے وہی جوابات دیے۔ تب پرنسپل نے استاد کو ایک طرف لے جا کر کہا، آپ کو یقین ہے کہ قاتل اسی کلاس میں ہے؟ پرسوں 48,000 والا موبائل ابو کی ڈانٹ سے بچنے کے لیے 27,000 کا بتایا۔ آج ابو نے 27,000 دیے اور کہا، ایک ایسا مجھے بھی لا دو۔ ہومیوپیتھک دوائی کھانے کا بھی الگ مزہ ہے۔ ڈبی سے 4 گولیاں نکالو تو 6 نکل جاتی ہیں، 2 واپس ڈال لو تو 4 اندر چلی جاتی ہیں، پھر دوبارہ نکال لو تو اسی کھیل میں بیماری سے دھیان ہٹ جاتا ہے اور مریض جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ رانا ڈاکٹر کے پاس گیا اور کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب کیا آپ نے مجھے پہچانا؟ ڈاکٹر، نہیں رانا، میں وہی ہوں جس کو 2 سال پہلے نمونیا ہوا تھا اور آپ نے نہانے سے منع کیا تھا۔ ڈاکٹر، جی جی بالکل پہچان لیا، بولو کیا مسئلہ ہے؟ رانا صاحب بولے، ڈاکٹر صاحب آپ نے تب مجھے نہانے کا منع کیا تھا، کیا اب میں نہا لوں؟ لڑکا، جان تم بدل گئی ہو۔ لڑکی، کیسے؟ لڑکا، میں اب تمہارا ہاتھ پکڑتا ہوں تو تم پہلے کی طرح شرماتی نہیں ہو۔ لڑکی، کمینے، پچھلی مرتبہ شرما کے آنکھیں بند کی تھی تو میرے پرس سے 300 روپے غائب تھے۔